डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान, इसराइल और अमेरिका जो जंग है इसका ज़िम्मेदार अपना जो दामाद है उसको ठहरा दिया। ईरान ने आज 3 जो नुकाती एजेंडा है अपनी 3 शराइत रखी हैं दुनिया के सामने। हरमूज पासवे है जहां से वो बंद किया गया है रास्ता ईरान की जानिब से। अब पाकिस्तान की जो नेवी है वहां पे पेट्रोलिंग करेगी। ईरान को इस वक्त रशिया ने जो ड्रोन्स हैं वो हज़ारों की तादाद में दे दिए हैं। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं सब्सक्राइब करें, अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान, इसराइल और अमेरिका जो जंग है इसका ज़िम्मेदार अपना जो दामाद है उसको ठहरा दिया। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप ने अपने एक हालिया बयान में ये कहा, उसने कहा जी कि मेरे दामाद ने और चंद इसराइली दोस्तों ने मुझे ये सारी जो चीज़ें हैं इसमें मिसअंडरस्टैंड किया और उन्होंने मुझे जो इन्फॉर्मेशंस दी वो एक्यूरेट नहीं थी। अगर हम यानी कि अमेरिका वो ईरान के ऊपर अटैक ना करता तो ईरान ने इसराइल को निस्तो नाबूद कर देना था, ख़त्म कर देना था। इसलिए प्रेयर इन्फॉर्मेशन की बुनियाद पे हमने ईरान के साथ जंग शुरू कर ली। अब नाज़रीन, इस वक्त जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशंस आ रही हैं अमेरिका से, तो डोनाल्ड ट्रंप शदीद परेशान है। एक तो उसकी जो सिंपल सी वजह है कि वहाँ पे जो पॉलिटिकली उसकी पार्टी का और डोनाल्ड ट्रंप का नुकसान हो रहा है वो इर्रिवर्सिबल है, क्योंकि जो अमेरिकन्स हैं वो अब इस चीज़ पे मुत्तफिक हो गए हैं कि ये डोनाल्ड ट्रंप जितने वादे करके आया था वो सारे के सारे झूठे हैं और इसने अपने ये जो मुख्तसर सा जो इसका क़याम है उसी में इसने 7 जंगें लगवा दी हैं। अब नाज़रीन, जो डोनाल्ड ट्रंप है, मिड टर्म इलेक्शंस होने जा रहे हैं अमेरिका में, उसमें भी इसको शिकस्त का ख़तरा है और साथ ही साथ सेनेट में भी इसकी जो अक्सरियत है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही है। और अब बात इस नहज पे पहुंच चुकी है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप की अक्सरियत ख़त्म हो गई तो डोनाल्ड ट्रंप को वाइट हाउस छोड़ना पड़ जाएगा। जी हाँ नाज़रीन, ये आज की सबसे बड़ी खबर है। ये जो अमेरिका ईरान जंग थी, इसराइल जंग थी, इसने आप ये इमेजिन कर लें कि ये जो अमेरिकन प्रेसिडेंट है इसको ले जाना है। ये बहुत बड़ा एक लॉस होगा अमेरिका का। अब हम आ जाते हैं जंगी नताइज पे कि क्या ईरान जंग हार गया या जीत गया। तो नाज़रीन, मुख्तसरन सा जवाब ये है कि ईरान ने आज 3 जो नुकाती एजेंडा है अपनी 3 शराइत रखी हैं दुनिया के सामने कि हम सीज़ फायर जंग बंदी तब करेंगे। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि जो हमारा नुकसान हुआ है वो सबसे पहले वो हमारा नुकसान पूरा किया जाए। नंबर 2, दूसरी बात यह है कि दुनिया की बड़ी ताकतें हमें गारंटी दें और उसके बाद अमेरिका से हमें गारंटी मिले कि अगर आने वाले दिनों में जो भी अमेरिकन प्रेसिडेंट आएगा वो ईरान के लिए इस तरह से नुकसानदेह नहीं होगा जिस तरह से अब हुआ है। तो नाज़रीन, ये वो शराइत हैं ईरान ने जो कि रखी हैं जंग बंदी के लिए। साथ ही साथ ईरान ने ये भी ऐलान किया है कि पाकिस्तान के वज़ीर के साथ ईरानी सदर की बातचीत हुई और इसके अलावा और भी जो ऑफिशियल्स हैं, ये कहा जा रहा है कि रशिया, चाइना, पाकिस्तान, सऊदी अरब को अमेरिका की जानिब से रिक्वेस्ट की गई है कि यार हमारे हाथ खड़े हो गए हैं, हम ये जंग मज़ीद नहीं लड़ सकते, तो आप जंग बंदी करवा दें। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और ईरानी सदर की जो टेलीफोनिक कन्वर्सेशन हुई है उसमें ये कहा गया है, एक तो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया गया ईरान की जानिब से और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि पाकिस्तान की जितनी भी मॉरल सपोर्ट है हम उसके लिए शुक्रगुजार हैं और मुस्तकबिल में हम पाकिस्तान के साथ मिल के चलेंगे। अब नाज़रीन, मैंने आपको बता दिया कि जो ईरान की जानिब से जो शराइत रखी गई हैं, उन्होंने कहा है कि अनटिल अनलेस, जब तक हमारी शराइत के लिए कोई दुनिया का बड़ा ग्रांटर सामने नहीं आता, अब ये जंग नहीं रुकेगी। यूएनओ में, अक़वाम मुत्तहिदा में 2 करारदादें आज पेश की गई। एक तो ये थी, पहली जो करारदाद थी वो अमेरिका को जो ईरान के ऊपर हमले किए जा रहे हैं उससे रोकने के लिए पेश की गई, लेकिन वो जो करारदाद है वो पास नहीं हो सकी। एक और करारदाद जो कि ईरान की जानिब से मशरिक़ वुस्ता पे हमले हो रहे हैं उसके खिलाफ पेश की गई, वो जो करारदाद है वो पेश होगी। इन दोनों करारदादों में पाकिस्तान ने, ये जो दोनों करारदादें हैं, इनके हक में वोट दिया। अब नाज़रीन, यानी कि आप इसको सिंप्लीफाई ये कर सकते हैं कि जो मशरिक़ वुस्ता में जो अटैक्स हो रहे हैं पाकिस्तान ने उसको कंडेम किया, लेकिन जो ईरान के ऊपर अटैक्स हो रहे हैं और उसको बंद करने के लिए जो करारदाद पेश की गई उसमें पाकिस्तान ने ईरान की सपोर्ट नहीं की। ये मैंने आपको आसान कर दिया, सिंपल कर दिया, बट इट डजंट मीन दैट कि पाकिस्तान को ईरान के साथ जंग करने जा रहा है, लड़ाई चाह रहा है। पाकिस्तान ने जो सफारती सतह पे किरदार अदा किया है वो बेमिसाल है।
اور فیوچر میں بھی یہ پلان ہے پاکستان کا ایران کے ساتھ، سعودی عرب کے ساتھ اور مڈل ایسٹ کنٹریز کے ساتھ کہ پاکستان اپنی پوزیشن کو مڈل ایسٹ میں مستحکم کرے. اور اس کی سب سے بڑی ایک جو خوشخبری ہے، جو بڑی مثال ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو نیوی ہے اس کو یہ جو ہے آبنائے ہرموز ہے، یعنی کہ جو ہرموز پاس وے ہے جہاں سے وہ بند کیا گیا ہے راستہ ایران کی جانب سے، اب پاکستان کی جو نیوی ہے وہاں پہ پیٹرولنگ کرے گی اور وہاں سے جو تیل کے جو جہاز ہیں ان کو وہاں سے باحفاظت گزارنے میں اپنا کردار ادا کرے گی. پاکستان کی جو نیول اتھارٹیز ہیں ان کی جانب سے یہ سرٹیفائیڈ بھی ہو گیا ہے، اس کی جو تصدیق ہے وہ بھی ہو چکی ہے اور پاکستان کی آرمی بہترین کردار ادا کرے. ناظرین، پاکستان کے لیے فیوچر میں ایک نیا جو ہریزن ہے وہ اوپن ہو گیا ہے مڈل ایسٹ میں، اور اس کی جو ریزن ہے چونکہ اگر وہاں سے جو امریکن آرمی ہے، جو امریکن وہاں پہ ڈیفنس سسٹم ہے، وہ وہاں سے واپس جاتے ہیں تو وہاں پہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی ایک سپیس کریٹ ہو جائے گی. اب ناظرین، یہ تو ہو گئی کہ جنگ بندی کی شرائط ایران نے رکھی ہیں، امریکہ اور اسرائیل جنگ بندی چاہ رہا ہے، پاکستان اس کے علاوہ سعودی عرب، چائنا اور رشیا یہ کلیدی کردار ادا کریں. ناظرین، جو 2 قراردادیں اقوام متحدہ میں پیش کی گئیں ان دونوں قراردادوں میں رشیا اور چائنا جو ہے وہ نیوٹرل رہے. ناظرین، اب جو رپورٹ سامنے آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ بریکنگ نیوز ہے، سب سے بڑی خبر ہے جو کہ آپ کو ہلا کے رکھ دے گی. ایران کو اس وقت رشیا نے جو ڈرونز ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں دے دیے ہیں، اور اس کی ایک سمپل وجہ یہ ہے کہ رشیا انڈائریکٹلی اس جنگ کو امریکہ کے خلاف ویپن کے طور پہ یوٹیلائز کر رہا ہے، اور رشیا یہ چاہ رہا ہے کہ امریکہ مکمل طور پہ مڈل ایسٹ میں ختم ہو جائے. اس کے 2 ایڈوانٹیجز رشیا کو ہوں گے. سب سے پہلا ایڈوانٹیج سمپل از دیٹ کہ جو تیل کی مارکیٹ ہے، جو اکنومیکل جو یہاں پہ فائنانسز ہیں وہ سوٹ کریں گے رشیا کو، اور امریکہ جو ہے وہ اتنے بڑے فائنانسز کا شکار ہو جائے گا کہ اب اس کے لیے واپس اپنی اصل حالت میں واپس بحال ہونا یہ ناممکن ہے. ناظرین، ڈونلڈ ٹرمپ کو پولیٹیکلی اس جنگ کا نقصان ہوا ہے. نیتن یاہو جو کہ اپنے کیسز سے بچنا چاہ رہا تھا وہ نہیں بچ پا رہا. اس کے علاوہ ڈونلڈ ٹرمپ وہ جو ایپسٹین فائلز تھی اس سے ڈائیورٹ کرنے کے لیے کنسنٹریشن یہ جنگیں کی جا رہی تھی وہ بھی وہیں کی وہیں کھڑی ہے. اٹ مینز دیٹ کہ ایران کو انڈاؤٹڈلی جو انیشیل لاس ہوا، نقصان ہوا، وہ irreversible ہے. بڑی قیادت ان کی شہید ہوگی، لیکن اس کے باوجود بھی ایران نے اب جو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے بعد انہوں نے جو ریٹیلیٹ کیا ہے، جو رسپونڈ کیا ہے، دیٹس awesome. اب ہم آ جاتے ہیں کہ کیا امریکہ پھر دوبارہ ایک مرتبہ ہم یہ سن رہے ہیں جی کہ نیوکلیئر اٹیک. تو ناظرین، اس کے جواب میں ایران نے یہ دھمکی دے دی ہے کہ اگر ایران کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی نیوکلیئر اٹیک کیا گیا تو ایران جو ہے وہ اس کے رسپونڈ میں جو اسرائیل ہے اس کو نشانہ بنائے گا. اور ایرانیوں نے یہ دوبارہ اعلان بھی کیا ہے کہ اگر ہمارے 2 یا 3 شہر ختم بھی ہو گئے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. لیکن چونکہ آپ کو پتہ ہے ناظرین کہ اسرائیل جو ہے وہ مکمل طور پہ ہے ہی 1.25 کروڑ آبادی کا ایک چھوٹا سا ایک ملک ہے، اگر وہاں پہ نیوکلیئر اٹیک ہو گیا تو پھر یہ جو اسرائیل ہے یہ مکمل طور پہ ختم ہو جائے گا. اور ڈونلڈ ٹرمپ کی وہ سٹیٹمنٹ جو وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جی اگر ہم ایران پہ اٹیک نہ کرتے تو وہ اسرائیل کو ختم کر دیتا، تو پھر یہ بھی سچ ثابت ہو جائے گی. ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ یہ جو جنگیں ہیں ان کا اختتام ہو جانا، بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل ہو جانا، یہ انتہائی ضروری ہے. اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کائنات کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.